नाजरीन, क्या आप जानते हैं विक्टोरियल मेमोरियल क्या है और किस मुल्क में है, इसकी तारीख क्या है, इसकी खूबसूरती का राज क्या है, सब कुछ जानते हैं। आज की वीडियो में कहीं मत जाइएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड और मैं हूँ वाजिद रहमान। विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता हिंदुस्तान में वाक़या एक फ़न तामीर का शाकार है जो मलका विक्टोरिया और इसके दौरे हुकूमत को शानदार खराज तहसीन पेश करता है। 96 और 1921 के दरमियान तामीर होने वाली ये शानदार यादगार शहर की भरपूर तारीख और सकाफती विरसे की अलामत है। मामार विलियम एमरसन की तरफ से डिज़ाइन किया गया ये यादगार बग़ैर किसी रुकावट के बरतानवी और मुग़ल फ़न तामीराती अनासर को मिलाती है, जिससे एक मशहूर कुन तमाशा पैदा होता है जो दुनिया भर से आने वालों को अपनी तरफ मुतवज्जो करता है। अपनी तामीराती अज़मत और सकाफ़ती अहमियत से हटकर विक्टोरियल मेमोरियल हिंदुस्तान की हकामा खेज़ तारीख़ गवाह है। विक्टोरियल मेमोरियल की तारीख़ बरतानवी नौआबादी हुक्मरानी के ज़माने की है, जो इस दौर की याददहानी के तौर पे काम करती है। ताहम 1947 में हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद यादगार कोलकाता की लचक की अलामत में तब्दील होगी, जो तहरीक आज़ादी के दौरान हिंदुस्तान अवाम की जद्दोजहद और उमंगों की नुमाइंदगी करती है। विक्टोरिया मेमोरियल की तामीर अवामी शराकत के ज़रिए मुमकिन हुई, जिसका संग बुनियाद प्रिंस ऑफ वेल्स ने 1906 में रखा था। यादगार के बागात 1924 में खोले गए। इसके बाद 1930 में म्यूज़ियम और आर्ट गैलरी का इफ्तिताह हुआ। बरसों के दौरान यादगार ने अपनी तामीराती अज़मत को बरकरार रखने के लिए ताज़ीन और आराइश और बहाली के मंसूबे कायम किए। विक्टोरिया मेमोरियल न सिर्फ एक काबिल ज़िक्र ढांचा है, बल्कि तारीख़ी नमूनों और फनपारों का ज़रिया भी है। इसके म्यूज़ियम और आर्ट गैलरी में एक वसी ज़ख़ीरा है, जिसमें बरतानवी शाही ख़ानदान के पोर्ट्रेट, नायाब तस्वीरें, हथियार, टेक्सटाइल और बहुत कुछ शामिल है। विक्टोरिया मेमोरियल न सिर्फ एक तारीख़ी निशान के तौर पे खड़ा है, बल्कि ये कोलकाता के लोगों के लिए एक सकाफ़ती मरकज़ और बाइस फ़ख्र भी है। इसकी अज़मत, तारीख़ी अहमियत और दिलकश मजबूए लाखों डिज़ाइन को अपनी तरफ मुतवज्जह करते हैं, जो इन्हें हिंदुस्तान और बरतानवी सल्तनत की बाहिम जुड़ी हुई तारीख़ों की एक झलक पेश करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि आपको हमारी आने वाली ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आसानी से मिल सके। शुक्रिया। विक्टोरिया मेमोरियल की तारीख़ हिंदुस्तान में बरतानवी राज का एक अहम पहलू बनाती है। विक्टोरिया मेमोरियल की तारीख़ इसके तस्वर से लेकर 1906 तक की नकाब कुशाई करती है, जब प्रिंस ऑफ वेल्स ने रस्मी तौर पर संग बुनियाद रखा था। 15 साल की सख्त तामीराती मुद्दत के बाद यादगार 1921 में तकमील को पहुंची। ये तामीराती अजूबा बरतानवी और फ़न मुग़ल तामीराती अनासर को मिलाता है। असल में विक्टोरिया मेमोरियल के एजाज़ के लिए तस्वर किया गया था। वक्त गुजरने के साथ ये एक बावकार म्यूज़ियम में तब्दील हो गया, जिसमें बरतानवी नौआबादी दौर के नमूने के मतनाउ ज़ख़ीरा मौजूद है, जबकि कोलकाता के गहरी सकाफ़ती विरसे के एक नुमाया निशान के तौर पर भी काम कर रहा है।
وکٹوریا میموریل کی تعمیر کی تفصیلات جاننے سے پہلے آئیے ہم ان واقعات کی ایک فوری ٹائم لائن پر جانیں جو وکٹوریا میموریل کی تاریخ کو نمایاں کرتے ہیں۔ 1901 میں برطانوی سلطنت کی بادشاہ وکٹوریا ملکہ انتقال کر گئیں۔ 1902 میں ہندوستان کے وائسرائے لارڈ کرزن نے ملکہ وکٹوریہ کے اعزاز میں ایک عظیم الشان یادگار کی تعمیر کی تجویز پیش کی۔ 1906 میں وکٹوریا میموریل کا سنگ بنیاد پرنس آف ویلز بعد میں کنگ جارج پنجم نے کولکتہ ہندوستان میں رکھا۔ 1911 میں یادگار پر تعمیراتی کام معمار ولیم ایمرسن کی نگرانی میں شروع ہوا۔ 1921 میں وکٹوریا میموریل 10 لاکھ روپے کی لاگت سے مکمل ہوا۔ 1924 میں یادگار کے باغات کو عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ 1930 میں وکٹوریا میموریل کے اندر میوزیم اور آرٹ گیلری کھول دی گئی جس میں تاریخی نمونے کا ایک وسیع ذخیرہ دکھایا گیا۔ 1947 میں ہندوستان نے برطانوی راج سے آزادی حاصل کی اور وکٹوریا میموریل کولکتہ کی تاریخ اور ثقافتی ورثے کے شہر کی علامت بن گیا۔ 1989 میں وکٹوریا میموریل کو حکومت ہند نے قومی ورثہ قرار دیا۔ 2007 میں وکٹوریا میموریل اپنے تعمیراتی عظمت کو برقرار رکھنے کے لیے ایک بحالی اور تزئین اور آرائش کے منصوبے سے گزر رہی ہے۔ وکٹوریا میموریل سیاحوں کے لیے ایک مقبول مقام کے طور پہ کام کرتا رہتا ہے جو دنیا بھر سے آنے والے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے اور اس کی خوبصورتی کی تعریف کرنے اور اس کی تاریخ اہمیت کو دریافت کرنے آتے ہیں۔ ملکہ وکٹوریا کے لیے یہ ایک یادگار تعمیر کرنے کا خیال پہلی بار 1901 میں اس کی موت کے 4 سال بعد آیا۔ یہ تجویز پیش کی گئی تھی کہ پریزیڈنسی کے 3 شہروں میں سے کسی ایک شہر میں ایک یادگار تعمیر کی جائے، کلکتہ، مدارس یا بمبئی۔ برطانوی دور حکومت میں دارالحکومت کے طور پر اس کی تاریخی اہمیت کی وجہ سے کلکتہ کو اس مقام کے طور پر منتخب کیا گیا تھا۔ 1905 میں وکٹوریا میموریل ہال کی تعمیر کی منصوبہ بندی اور نگرانی کے لیے اس وقت کے وائسرائے لارڈ کرزن کے تحت ایک رائل کمیشن قائم کیا گیا اور لارڈ کرزن کے بارے میں یہ مشہور کہا گیا تھا، لہٰذا ہمیں ایک شاندار، کشادہ، یادگار اور عظیم الشان عمارت بنانا چاہیے جس کی طرف کلکتہ کا ہر نیا آنے والا رخ کرے گا، جس کی طرف تمام رہائشی آبادی، یورپی اور مقامی لوگ جمع ہوں گے، جہاں تمام طبقات تاریخ کے سبق سیکھیں گے اور اپنی آنکھوں کے سامنے ماضی کے عجائبات کو زندہ کرتے ہوئے دیکھیں۔ یادگار کے ڈیزائن کے لیے برطانیہ کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے بہترین معماروں سے مشورہ کیا گیا۔ انڈیا آفس کے ولیم ایمرسن اور ونسٹن ایج کو مرکزی معمار کے طور پر منتخب کیا گیا۔ تعمیر 1906 میں شروع ہوئی اور 1921 میں مکمل ہونے کے بعد 15 سال تک جاری رہی۔ راجستھان سے بہترین کوالٹی کا سفید مکرانہ ماربل استعمال کیا گیا۔ کمپلیکس کے مختلف حصے جیسے میموریل ہال، گیلری کے پروں اور باغات کو ہندوستان کے اگلے وائسرائے لارڈ ہارڈنگ کی نگرانی میں تعمیر کیا گیا تھا۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ہمیں کومنٹ کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔